10 दिन तक रोजाना ये तस्बीह पढ़ लें। ये 10 दिन आपको अरबपति बना देंगे इंशाअल्लाह। ये अमल हर कोई नहीं जानता, फायदा उठा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ, इससे पहले ये अमल मैंने नहीं बताया और मैं यकीनन कहता हूँ इससे पहले ना ये अमल आपने किया होगा और ना ही किसी ने आपने ये अमल सुना होगा। ये अमल कसरत रिज़्क के लिए गैबी मदद का अमल है। ये 10 दिनों में से किसी भी दिन किया जा सकता है। ये 10 दिनों में से एक दिन, जो दिन आपको आसानी के साथ मुयस्सर हो, आपने इस दिन इस अमल को शुरू कर लेना है। ये अमल दौलत के लिए ऐसे ही है कि जैसे तेजी के साथ आसमान से नीचे बारिश के कतरे गिरते हैं और पहाड़ों से नीचे पानी गिरता है, इसी तरह तेजी के साथ आपके घर में दौलत लाने वाला ये अमल आपको आज बता रहा हूँ। ये एक सीने का राज दे रहा हूँ। इससे पहले मैंने अमल नहीं बताया और जिसने भी इस अमल को किया है, यूट्यूब की बात कर रहा हूँ कि यूट्यूब पर मैंने इसको पहले नहीं बताया। इसके अलावा जिसको मैंने बताया, इसने इस अमल को किया। अल्लाह के फजलो करम से उसके ऊपर जितना भी कर्ज था, अल्लाह ताला ने वो सारे का सारा कर्ज उसका उतार दिया और इतनी इसको तरक्की मिली कि जिंदगी भर इसको मोहताजी का सामना नहीं करना पड़ा। इस अमल के बाद ये अमल सिर्फ आप एक मर्तबा कर लेंगे। इस अमल की तासीर और असर आपको सारी जिंदगी मिलता रहेगा, लेकिन इस अमल को आपने नमाज फजर के बाद पढ़ना है। ये बात ज़हन में रखें। जो इस अमल की शराइत है, ये अमल बड़ा कीमती है। कोई ज्यादा शराइत भी नहीं है कि जो आप कर ना सकें। हर कोई कर सकता है, मर्द भी कर सकते हैं, खवातीन भी कर सकती हैं, और घर के अंदर कोई भी शख्स किसी भी एक बंदे ने भी कर लिया तो इस अमल की तासीर तमाम घर वालों को मिलेगी। इस अमल की ताकत हर घर वाले को मुयस्सर होगी। कोई कारोबार करता है या कोई नौकरी करता है, इसके रिज़्क में अल्लाह ताला बरकत और वसअत पैदा फरमा देगा। अल्लाह की तरफ से इंशाअल्लाह रहमत और कशादगी के तमाम दरवाजे इस बंदे के लिए खोल दिए जाते हैं। लेकिन इसके पढ़ने को दौरान आपने एक दो बातों की बड़ी पाबंदी करनी है। जिसने ये पाबंदी के साथ अमल को कर लिया, क्योंकि ये अमल इस तरह के बहुत कम बताए जाते हैं जिनमें एक दो शराइत होती हैं। अगर आप इन शराइत पर अमल कर लेंगे तो आपकी जिंदगी समझ जाएगी। क्योंकि आपको पता है नमाज भी पढ़नी हो तो पहले वजू करना शर्त है। वजू ना किया जाए तो नमाज नहीं होती। इसी तरह कुछ वज़ाइफ ऐसे होते हैं, अगर इनकी शराइत के ऊपर अमल ना किया जाए तो वो वज़ाइफ भी इस कदर असर नहीं दिखाते। इसीलिए मैं आपसे बार बार कह चुका हूँ, आपने जो भी अमल करना हो इस वीडियो को मुकम्मल अव्वल से लेकर आखिर तक देख लिया करें, ताकि इस वजीफे की कोई कीमती बात, कोई कीमती हिस्सा, कोई कीमती जुज आपसे रह न जाए। अगर आप इस शराइत पर इन बातों पर पाबंदी करेंगे, इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आपकी जिंदगी में किस तरह खुशियाँ आती हैं, किस तरह तंगदस्ती खत्म हो जाती है। कहाँ से अल्लाह ताला आपके कर्जे की अदायगी का इंतजाम फरमाता है, किस किस तरह आपकी हाजतें पूरी होती हैं। अल्लाह ताला आपको चंद दिनों के अंदर गनी फरमा देगा, दौलतमंद बना देगा। आप अमीर तरीन शख्स बन जाएंगे। अहले मोहल्ला आपकी इज्जत और एहतराम करेंगे। दौलत आपके कदमे मुँह होगी। अक्सर आपने सुना होगा कि दौलत हमारे इस बंदे की आशिक बन गई है। रिज़्क इस बंदे का बड़ा आशिक है, जो काम भी शुरू करता है कहाँ का कहाँ पहुँच जाता है। तो आज मैं वही एक राज बताने लगा हूँ। अगर आपने इस पर अमल कर लिया, इंशाअल्लाह ताला पूरी जिंदगी मुझे दुआएं देंगे। एक खास अमल बता रहा हूँ, इसको खास लोग ही करेंगे। यकीन जाने जो वाकई दौलत चाहते हैं वही इस अमल को करेंगे और खुशनसीब शख्स होगा जिसने इस अमल को कर लिया। ये सिर्फ 2 आयात का अमल है। 2 आयात, सिर्फ 2 आयात। आपने इसको किस तरह करना है, हजरत अली उल मुर्तजा से मनकूल है कि कसरत रिज़्क और सन्मान दुनियावी के लिए आज के इस बाबरकत दिन
اس عمل کو شروع کرنا ہے سب سے افضل ہے بعد از نماز فجر پڑھا جائے قبلہ کی جانب آپ نے منہ کر کے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ عمل کے دوران کسی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کرنی۔ اب میں اس کے طریقہ کار بتا رہا ہوں آپ کو، اس کو آپ توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ آپ نے ہر روز کتنے دن یہ عمل کرنا ہے یہ بھی بتا دیتا ہوں۔ ہر روز آپ نے 159 بار 159 بار میں بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے دل کے اندر کوئی ابہام نہ رہے۔ آپ نے ان آیات کو پڑھنا ہے جو ابھی میں ایک مرتبہ تلاوت کروں گا، حوالہ بھی بتا دوں گا کہ قرآن پاک کے اندر یہ کہاں پر آیات ہیں، کیونکہ اگر آپ کو ویسے پڑھنے سے آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ قرآن مجید کھولیں 30واں سپارہ آخری سپارہ، اس کے اندر یہ آیات موجود ہیں، بالکل مختصر ہیں۔ آج بچہ بھی یاد کر لے گا، آپ کو مشکل بھی نہیں ہوگی، آسانی کے ساتھ آپ یاد کر سکتے ہیں۔ آج کے دن یہاں شروع کر لیں، کل فجر کے وقت شروع کر لیں، صرف فجر میں ہی پڑھنا ہے۔ فجر میں پڑھا، اس کے بعد آپ کا زیادہ ٹائم بھی نہیں لگنا، صرف آپ کو 15 منٹ دینے پڑیں گے۔ اگر 15 منٹ دینے سے آپ کی زندگی بدل جائے، آپ کا نصیب کھل جائے، غیبی رب کی مدد مل جائے، سارا قرضہ اتر جائے اور گھر گاڑی بنگلہ سب کچھ اللہ تعالیٰ عطا فرما دے، تو پھر آپ کو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑا عمل شاید ہی آپ کو کوئی بتائے اور کہیں سے ملے۔ رزق کے حوالے سے بتا رہا ہوں، آپ نے کرنا کیا ہے۔ عمل کی تصویر ساری زندگی ملتی رہے گی، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے کہ ایک تو ہوتا ہے کہ عمل کیا، بس اس کا فوری اثر ملا اور ختم، لیکن اس عمل کی آپ کو ساری زندگی تصویر ملتی رہے گی۔ اور آپ نے نماز فجر کے بعد اس کو پڑھنا ہے، اور جب آخری دن پڑھیں گے تو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے پہلے دن جب شروع کرنا ہے تو 159 بار پڑھتے رہنا ہے، اور پھر آخری دن ہوگا تو آپ نے 100 مرتبہ پورا پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی طرف سے رحمتوں کشادگی کے دروازے کھل جائیں گے۔ بس آپ نے جس دن اس وظیفے کو شروع کرنا ہے، اول وظیفہ کو کرنے سے قبل آپ نے غسل کر لینا ہے، ہلکی سے خوشبو آپ نے کپڑوں پر لگا لینی ہے، تاکہ آپ کہیں بھی جائیں، جدھر بھی جائیں، آپ کو وہ جو آپ خوشبو لگائیں گے اور اس کے اندر اللہ تاثیر ایسی پیدا فرما دیں گے کہ آپ جہاں بھی جائیں گے دولت آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی، وہ خوشبو آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی۔ لیکن اس سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں، کس وجہ سے؟ توبہ کے کہ میں آئندہ حرام رزق سے ہمیشہ کے لیے بچوں گا، حرام رزق کے قریب بھی نہیں جاؤں گا، اور آپ نے یہ 2 نفل پڑھنے ہیں اور حرام رزق سے بچنے کے لیے اور تہیہ کرنا ہے کہ میں کبھی حرام رزق کا، اور جب آپ کے گھر میں رزق آنا شروع ہو جائے تو پھر آپ نے اس میں سے اللہ کا حصہ بھی ضرور نکالنا ہے، کوئی نہ کوئی چیز صدقہ ضرور کرنی ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اور وہ آیات یہ ہیں سورۃ الطلاق 28ویں سپارے کے اندر، اس کی آیات نمبر 2 3 آیات سکرین پر شو ہو رہی ہیں، ان کو آپ نے بڑے دھیان سے اور بڑی توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو زبانی یاد نہیں ہو رہی تو آپ نے قرآن پاک سامنے رکھ کر زبر زیر کا خیال رکھنا اور اللہ تعالیٰ سے معافی کا طلبگار رہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہم سے کوئی پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ بس اتنے الفاظ ہیں، آپ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر فرمائے گا، کبھی محتاج نہیں ہوں گے، آپ کی نسلیں بھی محتاجی سے بچ جائیں گی۔ آپ نے اس عمل کو 10 دن تک مسلسل کرتے رہنا ہے، آپ نے اس عمل کو اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد آپ دیکھیے گا آپ کو اللہ تعالیٰ کتنی اس کی طاقت اور تاثیر فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل علمی وظائف کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ تک علمی وظائف کی معلومات سے بھرپور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔